history, where various time frames of history spread out है. अच्छा, इस जो मूवमेंट या प्रोसेस जो आप कह रहे हैं, इसमें जो बड़े लिखारी हैं उनका कुछ जिक्र करें आप. हाँ, बेशुमार लोगों ने इसके ऊपर काम किया. इंटरेस्टिंग बात यह कि ये इराक किस तरह कब से शुरू होता है. जाहिर है कि जो काम इंपीरियल दौर के दौरान किया गया है वो पोस्ट इंपीरियल तो हो नहीं सकता. ठीक, यकीनन इंपीरियल हुकूमत के दौरान भी लोग क्रिटिकली लिख रहे थे इंपीरियल पावर के खिलाफ, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि वो पोस्ट कॉलोनियल राइटिंग थी. ठीक, तो ये एक चीज समझने वाली. हम उसके अंदर टेंडेंसीज थी उस चीज की, रिबेलियन की या रिट्रैक्शंस की या नई डायरेक्शन की या रीअसर्शन ऑफ सम इंडिजिनस कल्चरल फॉर्म्स की, लेकिन ये पोस्ट कॉलोनियल नहीं था. तो एक जो किताब बड़ी सेमिनल समझी जाती है इस सारी मूवमेंट में, उसे कॉनराड की हार्ट ऑफ डार्कनेस. उसको दोनों तरह से देखा जा सकता है. चिनवा अचीबी अफ्रीकन राइटर है, वो कहते हैं कि इससे ज्यादा रेसिस्ट किताब है ही नहीं. इसके अंदर सारी किताब जो है वो कर्ट्स के गिर्द घूमती है. कर्ट्स यूरोपियन है और वो फाइनेस्ट एक्सप्रेशन है यूरोपियन सिविलाइजेशन की, और वो अफ्रीका में जाता है डिस्ट्रॉय हो जाता है. तो ये बहुत बड़ी ट्रेजेडी है वेस्ट के लिए. तो वो अफ्रीकन जो कि उस नॉवल के अंदर, बल्कि नॉवलेट के अंदर मौजूद हैं, जिनको सिवाय इसके मिट्सा कुट्स ही डेड के कोई लफ्ज नहीं दिया गया. ठीक, या इस किस्म के, या उनको कैनिबल्स दिखाया गया, या उनको बिल्कुल इमेसिएटेड डिजीज्ड दिखाया गया है, तो उनको तो कोई जुबान नहीं दी गई, उनको तो कोई कैरेक्टर नहीं दिया गया, पर्सनैलिटी नहीं दी गई. तो अफ्रीका की प्रोजेक्शन ये हुई कि या तो वो गलत जबान बोलते हैं, या वो भूखे नंगे लोग हैं, सफरिंग डिजीज लोग हैं, लेकिन कोई फुल होलसम कैरेक्टर्स नहीं. तो ये एक व्यू है. दूसरा व्यू ये है कि ये उस जमाने का एक चैलेंज भी था कि आप लोग अफ्रीका में कर क्या रहे हैं, आपका तो वहां कोई आपकी जगह नहीं बनती. कि वहां तो जो भी जबान है, जो भी कल्चर है, जो भी वो लोग हैं, उनके अपने रस्म और रिवाज हैं. अगर आप वहां जाके अपनी कोई चीज नाफिज करने की कोशिश करेंगे तो आप ही डिमोलिश होंगे. तो जब आप अफ्रीका में डार्क कॉन्टिनेंट में जा रहे हैं, गोइंग इनटू द हार्ट ऑफ डार्क कॉन्टिनेंट, हार्ट ऑफ डार्कनेस, तो एक्चुअली आप अफ्रीका के हार्ट ऑफ डार्कनेस में नहीं जा रहे, आप अपने हार्ट ऑफ डार्कनेस में जा रहे हैं. जब आप वहां पहुंचते हैं तो आपको ये पता चलता है कि हमारा अपना हार्ट जो है वो डिसीज्ड है, वो डार्क है, और यूरोपियन सिविलाइजेशन करप्ट है. और जैसे हमें कहा गया मिल वगैरह सैवेजेस को आप टीच करने जा रहे हैं, वो मिल ने तो सपोर्ट किया था इसलिए कि उनको सैवेजेस ना कहो. अच्छा, आप ने जो काम किया वहां पर विक्टोरियन नॉवल पे, और इसी में आपने पीएचडी की, लेकिन आप पढ़ा रहे हैं वहाँ रोमांटिक पोएट्री, तो इसका लिंक क्या है आप उसमें? नहीं, मैं विक्टोरियन फिक्शन भी पढ़ाता हूँ, जो कि मेरी डिसर्टेशन की फोकस थी, और रोमांटिक पोएट्री भी पढ़ाता हूँ, गॉथिक फिक्शन भी पढ़ाता हूँ, और पोस्ट कॉलोनियल लिटरेचर भी पढ़ाता हूँ. ये सारी बड़ी इंटीमेटली कनेक्टेड है. खास तौर पे आप सब देखेंगे कि इंपीरियल थर्स्ट जो शुरू होता है सही मानों में 18th सेंचुरी में, तो उस जमाने में ये रोमांटिक पोएट्री भी है, और रोमांटिक पोएट्री ने बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस लिया ओरिएंटल फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर से और इससे. तो विक्टोरियन पीरियड जो है वो मानी हुई बात है कि हाइट ऑफ द इंपीरियल ईरा वो देखा जाता है. बड़े स्मग उनके वैल्यूज जरूर थे, लेकिन ये है कि, और वो कि हम सिविलाइजेशन पहुंचाने जा रहे हैं, लाइट पहुंचाने जा रहे हैं दुनिया में, ये भी आइडिया था. तो हमारा कैरेक्टर जो फॉर्म हुआ है, हमारी पर्सनैलिटीज जो फॉर्म हुई हैं इंडिया में, अफ्रीका में, वो मरहून मिन्नत है उस विक्टोरियन एरा की, उस विक्टोरियन पीरियड की. लेकिन जो चीज सबको चैलेंज करती है वो ना रोमांटिक पोएट्री है, ना विक्टोरियन लिटरेचर है, प्रॉपर विक्टोरियन लिटरेचर जिसे कहें, बल्कि वो गॉथिक लिटरेचर है. अच्छा, और वो हॉरर स्टोरी है. ठीक है, आप समझे, हमारी स्टोरी भी हॉरर स्टोरी है, जहाँ पे ये ट्रॉमा हमने फेस किया इंपीरियलिज्म का. तो गॉथिक स्टोरी, जैसे ड्रैकुला को देखें, नॉवल को, जो कि 1898 में पब्लिश होता है, तो उसके अंदर फियर ऑफ रिवर्स कॉलोनाइजेशन है. अच्छा, ड्रैकुला जो है वो ईस्टर्न यूरोप से आता है. ठीक, ईस्टर्न यूरोप वो जगह है जहाँ, इट्स नॉट वेस्टर्न यूरोप, समझ गए, वहां पर ट्रेन्स जो हैं वो लेट हैं, वहां के कस्टम्स बड़े आउटलैंडिश हैं और बड़े ऑर्नेट हैं और सब कुछ. ड्रैकुला अंग्रेजी जुबान सीखता है जोनाथन हार्कर से, सही तरीके से प्रोनाउंस करना सीखता है वगैरह वगैरह, और उसका मकसद है कि मैं इंग्लैंड जाके इनकी सिविलाइजेशन को पोजेस कर लूं. अच्छा, और पोजेस
ان کے ویکسٹ لنک کے ساتھ کریں, عورت کے ذریعے پوزیس کریں تو عورتوں کو انفیکٹ کرتا ہے اپنے بائٹ سے. اس لیے جو ان کا آنر ہے عورت انگریز کا یا یورپین کا, وہ چیلنج ہوتا ہے, وہ تھریٹن ہوتا ہے, اور وہ پھر اکٹھے ہو کے اور وہ پھر کس پہ ریلائی کرتے ہیں, ریزن پہ نہیں, لاجک پہ نہیں, سائنس پہ نہیں, وہ سپرسٹیشن پہ ریلائی کرتے ہیں, کیتھولسزم کی سپرسٹیشن پہ, کہ اگر ہم یہ سلیب دکھائیں گے اور تو پھر وہ ہم صبح کی روشنی اور سلیب کا تو ڈریکولا کو ڈسٹروائے کر سکیں گے. تو یہ ان کا فیئر تھا ریورس کالونائزیشن کا. ایکچولی جو خون چوسا جا رہا تھا وہ کالونیز کا چوسا جا رہا تھا, اور وہ ایسٹرن یورپ سے یا افریقہ سے یا ایشیا سے آ کر نہیں کوئی چوس رہا تھا, بلکہ وہ ویسٹرن یورپ سے یا انگلینڈ سے جا کر لوگ چوس رہے تھے. تو ڈریکولا تو یہ تھا. تو اگر کوئی انفیکٹ کر رہا تھا سوسائٹیز کو تو یہ ویسٹرن کلچر کر رہی تھی اس طرح سے. ڈاکٹر وقاص, ایک مسئلہ ہمارا یہاں پر بڑا سیریس ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا کام جو ہے وہ باہر جائے, ظاہر ہے اس کو ترجمہ کیا جائے انگریزی زبان میں. اب یہاں پر انگریزی اسکولوں میں یا انگریزی زبان سیکھنے والے بہت کم لوگ ہیں, اور وہ جو لوگ ہیں کم وہ باہر چلے جاتے ہیں. ایک تو ہمارا شوق ہے کہ اس کو ترجمہ ہو, دوسری یہ بھی ہماری ایک خواہش ہے کہ باہر کے لوگ ہمارے ادب کو پڑھیں اور کوئی ڈائلاگ کو ہمیں سمجھنے میں ان کو آسانی ہو. تو آپ بتائیں کہ آپ تو یہاں رہے اور پھر اب باہر رہتے ہیں, تو کیا آپ ہماری مدد کر سکتے ہیں؟ اگر آپ کا سوال یہ ہے کہ مدد ترجمے میں کیا کر سکتے ہیں, تو ترجمے میں نے بھی کیے ہیں اور ترجمے اور بھی ہو سکتے ہیں, لیکن یہ ترجمے کرنے کا بھی ایشو جو ہے ایک ایشو ہے, یہ پرابلم. ٹھیک ہے. ہم کیوں ترجمہ کروانا چاہتے ہیں, ایک بڑی بات ہے. ٹھیک ہے. اگر ہم اپنی زبان میں لکھ رہے ہیں, پنجابی میں, اردو میں, سندھی میں, بلوچی میں, پشتو میں, کسی زبان ہندکو میں, کشمیری میں, تو ہم یہ کیوں چاہتے ہیں کہ یہ کسی اور زبان میں اس کا ترجمہ ہو, اور ہم یہ کیوں چاہتے ہیں کہ اس کا ترجمہ عربی میں, فارسی میں, اٹالین میں, فرینچ میں, پورچوگیز میں یا اسپینش میں نہ بلکہ انگریزی میں ہو, انگلش میں ہو؟ کوئی وجہ ہے؟ خیر ہم اپنے آپ کو سیٹسفائی یہ کریں گے کہہ کے کہ اس لیے چاہتے ہیں کہ یہ ہو کہ انگریزی زبان جو ہے وہ اس وقت تقریباً بین الاقوامی زبان بن چکی ہے, سب سے زیادہ لوگ اس کو پڑھتے ہیں, تو اس لیے. لیکن اگر آپ اس کے بارے میں سوچیں تو آپ دیکھیں گے کہ یہ نیو امپیریل کلچر ہے. ٹھیک. انگریزی زبان کا دنیا کو اس طرح ٹیک اوور کرنا جو ہے یہ اسی کا فال آؤٹ ہے امپیریلزم کا, جس کی ہم بات کر رہے ہیں. اب وہ انفیکشن جو ہے وہ ایڈز جو ہے وہ پوری دنیا پہ چھا گئی. مطلب میں خود اس ایڈز کا شکار ہوں, جس طرح اسی طرح ایجوکیشن میری ہوئی, جس طرح بہت سے لوگوں کی یہاں ہوتی ہے انگریزی زبان میں. اور انگریزی زبان آج بھی انڈیپینڈنس کے بعد بھی 50 سال سے اوپر ہو گیا ہے. اگر ہمیں انگریزی زبان آتی ہوگی تو ہمیں اچھی نوکری ملے گی, ہمیں اچھی اپرچونٹیز ملیں گی. نہیں آتی ہوگی تو ہمیں نہیں ملے گی, ہمیں لوور لیول جابس ملیں گی. یہ ہے. تو یہی کلچر ٹرانسفر ہو. تو اب جو خواہش ہے کہ یہ میرا کام جو ہے وہ اس کی ٹرانسلیشن ہو, میرا کام باہر جائے, تو اس میں میرا خیال ہے تھوڑی سیلفشنس ہے. آپ مجھے اجازت دیں تو میں یہ کہوں, سیلفشنس یہ ہے کہ جب تک مجھے باہر سے ایوارڈ نہیں ملے گا, جب تک مجھے کوئی ویسٹ میں نہیں کہے گا کہ آپ بہت اچھے رائٹر ہیں, آپ کو کولمبیا یونیورسٹی میں پڑھایا جاتا ہے, یا آپ کو ایمری یونیورسٹی میں پڑھایا جاتا ہے, یا آپ کو لاس اینجلس میں UCLA میں پڑھایا جاتا ہے, تو میں یہ خود بھی نہیں مانوں گا کہ میں لکھنے والا ہوں, اور وہ لوگ بھی نہیں مانیں گے, یہاں کے نقاد بھی نہیں مانیں گے کہ یہ بات ہے. تو کوئی ہماری ویلیوز میں پرابلم ہے نا. یہ ہم یہ کیوں نہیں کہتے کہ بھئی میری اوتھینٹیکیشن سب سے پہلے میری اپنی ویژن ہے. ٹھیک, جب میں کسی زبان میں بھی لکھتا ہوں میں اس زبان میں لکھتا ہوں, ڈزنٹ میٹر یہ ٹرانسلیٹ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, لیکن میں نے اپنی ویژن سے اس کو جسٹیفائی کیا, ویلیڈیٹ کیا, جو کمپلشن ہے آپ کی. جو کمپلشن ہے. دوسرا, اگر مجھے میرے اپنے ملک کے لوگ, میری اپنی زبان بولنے والے لوگ پسند کرتے ہیں میری رائٹنگز کو, تو مجھے کیا فرق پڑتا ہے کہ کوئی اٹلانٹا میں بیٹھا مجھے پڑھتا ہے کہ نہیں, یا کوئی لنڈن میں بیٹھا مجھے پڑھتا ہے کہ نہیں, یا فار دیٹ میٹر کہیں بھی بیٹھا مجھے پڑھتا ہے کہ نہیں.